अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आसिफ अली ख़ान। पेरेंटिंग सीरीज़ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे कि सोने से पहले अक्सर वालिदैन बहुत सारी गलतियाँ करते हैं बच्चों के साथ। सोने से पहले दो काम आपने लाजमी करने हैं। उसकी वजह क्या है? क्या वजह है कि सोने से पहले ही ये काम किया जाए? एक्चुअली होता क्या है कि जब हम सोने जा रहे होते हैं या हमारे बच्चे जब सोने जा रहे होते हैं, तो हमारा जो माइंड होता है ये थीटा स्टेट के ऊपर आ जाता है। यानी जिस तरह हमारा दिल धड़कता है, दिल की आपने ईसीजी देखी होगी, आप में से बहुत सारे लोगों ने बड़ा कॉमनली इसको देखा होगा। ऐसे ही हमारे दिमाग की धड़कन होती है, जैसे दिल की धड़कन होती है जिसको हम ईसीजी कहते हैं, ऐसे धड़कती है। ऐसे हमारे माइंड की भी, हमारे जहन की भी दिमाग की धड़कन होती है जो वर्टिकली ऊपर नीचे होती है। तो अभी अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो शायद आपका ब्रेन इस वक्त बीटा लेवल पर हो। इस वक्त इंसान इतना सजेस्टेबल नहीं होता। रात का एक ऐसा वक्त होता है जब बच्चा सोने जा रहा होता है। इस वक्त उसकी फ्रीक्वेंसी अल्फा स्टेट और फिर थीटा स्टेट पे आ जाती है। थीटा स्टेट के ऊपर जो भी बात बच्चे से की जाए वो डायरेक्टली उसके लाशऊर का हिस्सा बन जाती है। यानी हमेशा फिर वो उस पर अमल कर रहा होता है। जो चीज़ लाशऊर में जाती है वो फिर ज़िंदगी भर का हिस्सा होती है, वो इतनी आसानी से निकलती नहीं है। तो अब जब रात को सोने का वक्त है तो वो कौन से दो काम हैं जो आपको लाजमी करने चाहिए? एक तो ये कि इस वक्त कोई भी नेगेटिव बात ना करें, हमेशा उसको पॉजिटिव अफर्मेशन देनी है। यानी मुस्बत बात उससे करनी है। मिसाल के तौर पर, अच्छा, अब डायरेक्टली मुस्बत बात अक्सर लोग कहते हैं कि आप बच्चे से बोलें कि आई एम इंटेलिजेंट, आई एम इंटेलिजेंट। ऐसा रोज़ाना रट्टा नहीं लगाना है, तोते की तरह उसको सिखाना नहीं है कि मैं बहुत अच्छा हूँ, इसको रिपीट करें 5-5 बार। ये थोड़ा सा टेक्निकली करने के काम होते हैं, ऐसे कि बच्चे को पता भी ना चले। यानी फ़न वे में करने के काम होते हैं। मिसाल के तौर पर आप बच्चे के साथ गेम खेलें। गेम ये है कि ओके, अब रात हो गई, हमने खाना पीना खा लिया, आओ हम गेम खेलते हैं। टेल मी एनीथिंग जो आपको लगता हो कि आपके अंदर बहुत अच्छी है। अब बच्चे से पूछे, बच्चा बोलेगा मामा मुझे खेलना बहुत अच्छा लगता है, मामा मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ। ठीक है, आप ये वर्ड्स उसको उसके अंदर भी डाल सकते हैं। आप पहले खुद कहें कि मैं बताती हूँ कि मैं मेरे अंदर सबसे अच्छा क्या है। मैं बहुत ज़्यादा पढ़ने में बहुत अच्छी हूँ। ठीक है, बच्चा शायद उस दिन ना बोले लेकिन 2 दिन बाद वो ये बात रिपीट कर रहा होगा कि मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूँ। आई एम इंटेलिजेंट आप रिपीट करेंगी, वो भी कहेगा कि यस आई एम ऑल्सो इंटेलिजेंट। ठीक है, इस तरह से गेम्स, खेल खेल के अंदर आपने पॉजिटिव वर्ड्स उसके जहन में क्या करने हैं, डालने हैं। मैं अपने मामा की हर बात मानती हूँ, बच्चा भी बोलेगा। फिर आप उससे पूछ भी सकते हैं क्या आप मानते हैं, बच्चा बोलेगा यस मैं भी अपने मामा की हर बात मानता हूँ। अब ये जो पूरी एक्टिविटी हो रही है, याद रखिएगा ये थीटा स्टेट ऑफ माइंड के ऊपर हो रही है। यानी इस वक्त उसका लाशऊर हर बात को क्या कर रहा है, लाइफ टाइम के लिए सेव कर रहा है। और जो चीज़ मैंने आपको शुरू में बताया कि थीटा स्टेट में हमारे लाशऊर में जाती है, वो हमारी पर्सनैलिटी का हिस्सा बनती है। हम इसके बरक्स काम कर रहे होते हैं, उल्टा। रात के टाइम पे डांट रहे होते हैं बच्चे को, सुबह स्कूल जाओगे, लेट हो जाओगे, सुबह स्कूल है, वैन निकल जाएगी, अभी तक सोए नहीं, पिटाई लगेगी, वगैरह वगैरह। हम इस वक्त क्या, नेगेटिव रीप्रोग्रामिंग उसके माइंड की कर रहे होते हैं। तो आज से आपने पहली चीज़ सीख ली कि नेगेटिव कुछ भी नहीं बोलना है, बल्कि पॉजिटिव बोलना है। खेल खेल के दौरान ही उसके अंदर जितनी भी पॉजिटिव अफर्मेशंस हो सकती हैं आप उसके अंदर डालते जाएं, मुस्बत बातें उसके अंदर डालें, वो उसके ब्रेन का हिस्सा बनेगी। दूसरा काम क्या करना, सेकंड थिंग इज, बच्चे को आपने शुक्रगुजारी सिखानी है। शुक्रगुजारी भी खेल खेल में सिखाएंगे, मैं आपको बताता हूँ ये गेम कैसे खेलेंगे। क्यों इंपॉर्टेंट है शुक्रगुजारी? सवाल ये है कि मैंने इसी को क्यों चूज़ किया, दूसरा तीसरा कोई और भी काम हो सकता था। ये एक ऐसा काम है, यकीन जानिए, हमारी जितनी भी हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस है, हमारी सेल्फ एस्टीम है, ये सारी डिपेंड कर रही होती है कि हम शुक्रगुजार कितने हैं। मैं काउंसलिंग के लिए जब पेरेंट्स मुझसे रब्ता करते हैं, मैं ऐसे ऐसे लोगों की काउंसलिंग की है जो मल्टी मिलियनर हैं, पैसा बहुत है, लेकिन काउंसलिंग के लिए पता है क्या क्या इशू लेके आ रहे होते हैं? बच्चे हमारे डिप्रेस हैं, बच्चों बच्चों में शुक्रगुजारी नहीं है, बच्चों में जो भी चीज़ उनको ला के दे दो वो खुशी नहीं होती। ठीक है, क्यों खुश नहीं हो रहे? क्योंकि उनको शुक्र करना नहीं सिखाया।
میاں بیوی کے مسئلے آ گئے ہیں، اس میں بتا رہے ہیں کہ بیوی خوش نہیں ہے، اس کے پاس میں نے سب کچھ لے کے دے دیا اس کو، لیکن پھر بھی وہ چاہتی ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ پیسہ ہے نا، اتنا پیسہ ہے کہ وہ بندہ کہتا ہے میں نے سب کچھ دے دیا۔ یہاں سے مینٹل ایٹیٹیوڈ چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک انسان جو موجودہ ہے اس پہ شکر نہیں کرے گا تو پھر آنے کو تو وہ مانگتا ہی رہے گا زندگی میں، ٹھیک ہے؟ مال کی چاہت ہے نا، قرآن کی آیت بھی الحاکم التکاثر، ٹھیک ہے، کہ مال کی چاہت نے تمہیں جو ہے وہ قبروں تک پہنچا دیا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ شکر گزاری۔ اب گیم کی طرف آتے ہیں کہ بچے کو کس طرح سے سکھانی ہے۔ آپ بچے کے ساتھ کوئی اس طرح سے گیم کھیلیں کہ آؤ دعا کرتے ہیں، کھانا وانا کھا لیا، لیٹس پریئر ٹائم، اب ہم رات کو سونے سے پہلے دعا کریں گے۔ اب دعا کس انداز میں کرنی ہے کہ ہم نے کھانا کھایا، شکر ادا کیجیے اللہ تعالیٰ آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں کھانا عطا کیا، ہم گھر میں ہیں، سیف ہیں، سیکیور ہیں۔ بچہ بولے گا ہاں۔ اچھا، یہ وہ ساری چیزیں بولیں گے آپ جو بچہ فزیکلی جس کو ایکسپیرینس کر رہا ہو، جیسے وہ اس کا پیٹ بھرا ہوا ہے تو وہ اس کو ایکسپیرینس کر رہا ہے، اس کے وہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کر رہا ہے، یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ بلیو ہے جس کو وہ ڈینائی نہیں کر سکتا۔ تو ایسے آپ نے شکر گزاری ان چیزوں پہ کروانی ہے جس کو وہ ڈینائی نہ کر سکتا، کہ ہم گھر میں ہیں، سیکیور ہیں، باہر سردی ہے، یہاں گرمی ہے، باہر گرمی ہے، ہم اے سی میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ آپ کا شکریہ، آپ جو ہے وہ، آپ کے پاس ماما ہیں، آپ کے پاس بابا ہیں، میرے پاس بچے ہیں، یا اللہ آپ کا شکریہ کہ ہمیں اتنی اچھی فیملی دی ہے۔ دیکھو ہمارے پاس ٹوائس ہیں، بچہ بولے گا ہاں ماما میرے پاس ٹوائس ہیں، ہاں بابا میرے پاس ٹوائس، یا اللہ آپ کا شکریہ آپ نے ہمیں ٹوائس دی ہے۔ اس طرح سے دعا بچے کو کروانی ہے، اور اس دعا میں کیا کروا رہے ہیں آپ؟ اس کو شکر گزاری اس کے برین کے اندر انسٹال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ زندگی میں وہ اس کا فوکس صرف ان چیزوں پہ جانے لگ جائے گا جو اس کے پاس ہیں، نہ کہ ان چیزوں پہ جو اس کے پاس ہے ہی نہیں۔ ہمارے پاس سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم ان چیزوں کو یہاں لیے گھوم رہے ہیں جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو ہمارے پاس ہے نہیں۔ جو اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے اس کو ہم فوکس ہی نہیں کر رہے۔ جو کچھ اتنا کچھ ہے آپ کے پاس، صحت ہے، تندرستی ہے، اولاد ہے، میاں بیوی آپس میں محبت کرتے ہیں، گھر ہے، بہت کچھ ہے، لیکن ہم اس پہ فوکس نہیں کیے ہوئے، ہم ان چیزوں پہ فوکس کرتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہو، اور یہی ہمارے بچے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہماری لائف کی کوالٹی جو ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے، ہم اپنی زندگی کو انجوائے نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ لمحہ موجود میں نہیں رہتے ہم، ٹھیک ہے؟ مستقبل میں جی رہے ہوتے ہیں۔ تو امید ہے کرتا ہوں میں کہ یہ دو چیزیں اگر آپ اپنے بچوں کے ساتھ کرنے شروع کر دینا جب وہ سونے کی طرف جا رہے ہوں، یقین جانیے یہ آپ زندگی بھر اس کو شکر گزاری سکھاتے رہیں وہ نہیں سیکھے گا، ٹھیک ہے؟ پازیٹیو افرمیشن دے، کام ہی نہیں کریں گے، یہاں تک پہنچ ہی نہیں۔ لیکن اگر رات کو سونے سے پہلے یہ کام کرتے ہیں آپ کو کوئک رزلٹ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ مزید لوگوں سے شیئر کیجئے، کوئی سوال ہو تو پوچھیے، مزید اس پہ ویڈیو بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ جو بھی آپ کے سوالات ہوتے ہیں، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو سوالات آپ کرتے ہیں چاہے فیس بک پہ چاہے یوٹیوب پہ، وہ سوالات کو دیکھتے ہوئے پھر میں مزید ویڈیوز بنا رہا ہوتا ہوں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔